7 माह के वक्फे के बाद आज वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सिंध की एपेक्स कमेटी का 28वां इजलास हुआ, जिसमें सिंध काबीना के अरकान के अलावा नए कोर कमांडर सिंध लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार, नए डीजी रेंजर्स मेजर जनरल अजहर वक़ास, आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन, चीफ सेक्रेटरी एडिशनल आईजी कराची और इंटेलिजेंस इदारों के सूबाई सरबराहान शरीक हुए। आज भी सिंध एपेक्स कमेटी में 10 साल से जारी कहानी नशर मुकर्रर हुई। 2014 से ऐसा लगता है कि सिंध एपेक्स कमेटी में सिर्फ कोर कमांडर और फौजी अफसरान बदलते हैं, बाकी कुछ नहीं। इस बात की निशानदेही हम अपने प्रोग्राम में बार बार करते रहे हैं। 22वां इजलास हुआ इस एपेक्स कमेटी का और एक बार फिर इसमें वही बातें, कराची के स्ट्रीट क्राइम का चर्चा, फिर सेफ सिटी के मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने का अज़म, यानी कि वही निश्तन, गुफ्तन और बर्खास्त। आज एक बार फिर एपेक्स कमेटी के इजलास में कराची के स्ट्रीट क्राइम्स के खिलाफ वही अज़म दोहराया गया। एक बार फिर कराची में कैमरे लगाने और सेफ सिटी प्रोजेक्ट को भरपूर अंदाज में मुकम्मल करने का अहदा किया गया। ये वही है जो कि पिछले दफ़ा भी हुआ, उससे पहले भी हुआ। वज़ीर आला मुराद अली शाह को एक बार फिर कराची सेफ सिटी प्रोजेक्ट का ख्याल आया, जिसके लिए उन्होंने फौरी तौर पर इजलास तलब किया और बड़ा दिलचस्प सवाल पूछा कि मैं जब से इस हुकूमत में आया हूँ मैं हमेशा सेफ सिटी का नाम सुन रहा हूँ, आखिर ये कब शुरू होगा। एपेक्स कमेटी के इजलास में आज एक बार फिर स्ट्रीट क्राइम्स के खात्मे की हिकमत अमली दोहराई गई। कराची में सेफ सिटी प्रोजेक्ट की याद ताज़ा की गई और लगता यह है कि एपेक्स कमेटी दरअसल कराची को सेफ सिटी बनाने की याद ताज़ा करने का एक फोरम बन गया है। एपेक्स कमेटी का 25वां इजलास एक बार फिर मिनवन उसी माहौल में हुआ जो कि पिछले 25 इजलास में हुआ, यानी कि मरकजी मौजू कराची में बेकाबू होते हुए स्ट्रीट क्राइम। कराची वाले सैकड़ों की तादाद में रोजाना बंदूक की नोक पे लूटे जा रहे हैं। पूरे शहर में स्ट्रीट क्रिमिनल्स का राज नजर आता है। सिंध हुकूमत कराची सेफ सिटी प्रोजेक्ट 2009 से इसका ऐलान कर रही है और इसी एपेक्स कमेटी में इस हवाले से बात होती है, मगर इस प्रोजेक्ट का आगाज भी आज 2021 हो गया नहीं हो सका है। ऐसा लगता है कि जराम पेशा अफराद एक बार फिर कराची की जानिब बढ़ रहे हैं। ये मौजू होता है हर एपेक्स कमेटी का जब हुकूमत सिंध की ये आला तरीन मीटिंग होती है, जिसमें फ़ौजी और सिविल एहलकार शिरकत करते हैं और वज़ीर आला मुराद अली शाह के लिए एक मामूल का अमल है। बिल्कुल यही सूरत हाल है आज भी कराची पुलिस में। आज ये एपेक्स कमेटी हुई और आज कराची पुलिस के सरबराह ने वैसे ही तमाम गुज़िश्ता इजलास की तरह स्ट्रीट क्राइम्स में तबाहकुन इजाफे की खबर दी। हर साल इजाफा होता जा रहा है। एडिशनल आईजी कराची जावेद उल का कहना था कि शहर में स्ट्रीट क्राइम में 8% इजाफा हुआ है। ये तो उनके सरकारी आदत शुमार हैं, शहरियों से पूछे तो वो आपको बताएंगे। दूसरी जानिब शहरियों से मोबाइल फ़ोन छीनने के वाक़यात में 15% इजाफा हुआ है, ये भी सरकारी रिकॉर्ड है। लेकिन हकीकत क्या है ये आप कराची के शहरियों से पूछें, कराची की सड़कों पर निकले आपके सामने आ जाएगा। आज कराची पुलिस के सरबराह का कहना था कि शहर में 3000 सर्विलेंस कैमरे नस्ब किए गए हैं, मगर ये ताजरों, सनतकारों और मुक़य्यर हजरात ने लगवाए हैं, सिंध हुकूमत ने नहीं। आज वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना था कि हमें एक मरतबा फिर अपने सिक्योरिटी सिस्टम को मज़ीद बेहतर करना है। आज उन्होंने जान के सेफ सिटी नाम नहीं लिया। उन्होंने ड्रग स्मगलिंग और इसकी सप्लाई करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का ताज़ा तरीन हुक्म भी दोहराया। अब से एपेक्स कमेटी का इजलास हर 15 दिन बाद करने का फैसला सुनाया, लेकिन इजलास में नहीं बताया गया कि पिछले 27 इजलासों में किए गए अनगिनत फैसलों पर अमल दरामद का क्या हुआ। हमें नहीं मालूम कि गुज़िश्ता 27 इजलास में जो फैसले हुए क्या उनका जिक्र आज की एपेक्स कमेटी में किया गया। किसी ने पूछा कि गुज़िश्ता इजलास के फैसलों का क्या हुआ, उससे पहले के इजलास के फैसले को क्या हुआ, उससे पहले के इजलास के फैसलों का क्या हुआ। आज के ताज़ा तरीन फैसले हो गए। कराची से स्ट्रीट क्राइम के खात्मे की हिकमत अमली कई बार बनती है, आज भी बन गई। कराची में गाड़ियों को कंप्यूटराइज्ड नंबर प्लेट फराहम किए जाने के दावे कहीं शुरू हुए थे, बहुत मुश्किल तमाम इनका हल्का सा आगाज़ हुआ है, मगर बाकी सूरत हाल आप देख रहे हैं कि किस अंदाज की नंबर प्लेट्स है। दुनिया के किसी मुल्क में नहीं है, पाकिस्तान के किसी बड़े शहर में ऐसी सूरत हाल नहीं है। आदि मुजरमों की ई टैगिंग पर अब तक अमल दरामद क्यों नहीं हो सका। पिछले कई इजलास में शहर के दाखिली खारजी रास्तों पर CCTV कैमरे नस्ब करने का फैसला नहीं हुआ। न जाने वो पैसे कहाँ चले जाते हैं जिनके लिए जो कि इस्तेमाल हो सकते हैं इस काम के लिए। ताज्जुब की बात है कि सिंध हुकूमत कराची सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर 2009 से काम करे जा रही है, जिसके तहत शहर में 10,000 कैमरे नस्ब होने थे, मगर इस प्रोजेक्ट का आगाज़ ही नहीं हुआ है। इसके नतीजा ये है कि पिछले साल स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने 110 से ज़ायद अफराद की जानें ले ली। पुलिस इतनी बेबस है कि अवाम को मुज़ाहमत न करने की तरकीब करती है, जबकि सिंध हुकूमत की जानिब से वही पुराने दावे
اور وہی پرانے دعوے ہیں جو دہرائے جاتے ہیں۔ کراچی کی تشویشناک صورتحال، اس میں ہر چند ماہ کے بعد ایپیکس کمیٹی کا رونا، فیصلہ ہونا اور فیصلوں پہ عمل نہ ہونا، ان تمام معاملات پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں طلحہ ہاشمی، بیورو چیف ہیں ہمارے کراچی میں۔ بہت بہت شکریہ طلحہ ہاشمی صاحب۔ بتائیے گا کہ آج ایک بار پھر یہ 28واں اجلاس ہو گیا ایپیکس کمیٹی کا، یہ 27 اجلاس ہو گئے، اس کے بعد 28واں اجلاس، کوئی نئی بات ہے اس میں؟ اور اگر نئی بات نہیں ہے تو کسی کو اس بات کا خیال نہیں آتا کہ جو 27 اجلاس میں فیصلے ہوئے ہیں ان پر کوئی عمل درآمد کی کوئی حساب کتاب ہے، کوئی اس بات کی کوئی ذکر ہوتا ہے اگلے اجلاس میں؟ کامران صاحب، جو ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کی کہانی ہے اس میں آج جو سب سے زیادہ صورتحال رہی وہ یہ رہی کہ اسٹریٹ کرائم پر بات ہوئی، جس پہ ایڈیشنل آئی جی نے کہا کہ اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا۔ اب اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا یہ سب کو پتہ ہے، لوگ لٹ رہے ہیں، 25 لوگ ایک ساتھ اس شہر میں لٹ رہے ہیں، اسٹوڈنٹس لٹ رہے ہیں، سارے لوگ ہیں۔ 110 سے زیادہ لوگوں کو گزشتہ سال قتل کیا گیا اور تقریباً 600 کے قریب اس میں زخمی ہوئے۔ ایپیکس کمیٹی میں اس میں یہ ضرور بات کی گئی کہ اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا ہے، اس کا اعادہ بھی کیا گیا کہ وہ بڑھ گیا ہے، اس کا اندازہ لگایا گیا اور اس کو تسلیم بھی کیا گیا۔ اب اس کی سرکوبی کے لیے کیا کیا جا رہا ہے، کسی کے پاس کوئی پلان نہیں ہے۔ ہم سالوں سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ جو ایک نیکسس ہے جو ڈرگ سیلرز کا ہے، ڈرگز اور اسٹریٹ کرائم کا نیکسس ہے، وہ آج تک نہیں توڑا جا سکا۔ جو ریپیٹڈ اوفینڈرز کی ایک کہانی ہے کہ ریپیٹڈ اوفینڈرز آ کے کرتے ہیں، آرگنائزڈ گینگز ہیں، وہ آج تک اس طرح برسٹ نہیں کیے جا سکے۔ پھر اس کے بعد ای ٹیگنگ تھی، وہ منصوبہ جو ہے وہ اس وقت حکام بتاتے ہیں کہ وہ کابینہ کے پاس ہے، اس پہ کابینہ کو بات کرے گی، کیونکہ اس پہ چند جو وزراء ہیں انہوں نے ملزمان کی جو انسانی حقوق ہے اس پر بات کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ملزمان کی جو سزا کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ پولیس سزا نہیں دلوا پاتی۔ تو اس میں خاص طور پہ کراچی کا اب مین مسئلہ، جب یہ ایک نیشنل ایکشن پلان کے بعد جو یہ ایپیکس کمیٹی شروع ہوئی تھی، دہشت گردی پہ ہوئی تھی، دہشت گردی ختم کر دی گئی۔ اب مسئلہ ہے اسٹریٹ کرائم، اور اسٹریٹ کرائم اس وقت دہشت گردی سے بڑا مسئلہ ہے۔ لوگ لٹ رہے ہیں، اسٹوڈنٹس کو قتل کیا جا رہا ہے، خواتین زخمی ہو رہی ہیں۔ گزشتہ روز ایک پولیس افسر کی بیٹی زخمی ہو گئی اور وہ جو ہے وہ اس کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جا رہی تھی، اس سے چھیننے کی کوشش کی گئی، موٹر سائیکل اسے نہیں دی، فائرنگ ہوئی، اس میں اس کی پولیس افسر کی بیٹی زخمی ہو گئی۔ تو اس شہر کا حال یہ ہے۔ سب سے بتائیے کہ یہ جو ہم پچھلے 15 ایپیکس کمیٹی سے سن رہے ہیں، سیف سٹی پورے پاکستان کے بڑے شہروں میں سیف سٹی بن گیا، کراچی کا سیف سٹی کہاں کھو گیا؟ یہ ہر سال ہر 6 مہینے کے بعد اس ایپیکس کمیٹی میں اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ مسلسل وعدہ کرتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں، یہ کوئی مذاق ہے یا یہ کہیں ایگزسٹ بھی کرتا ہے؟ کامران صاحب، اب اس کی سیف سٹی ایک اتھارٹی بنائی گئی ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، جو کہ سندھ گورنمنٹ بتاتی ہے، ہم گاہے بگاہے اس کا جائزہ لیتے رہتے ہیں۔ یہ بنیادی طور پہ جو ڈینیل پرل اغوا کیس تھا، ڈینیل پرل اغوا اور قتل کیس، اس کے بعد یہ منصوبہ لوگوں کو آیا تھا کہ یہ منصوبہ ان کے ذہن میں آیا تھا کہ یہ کام ہو۔ اب 2002 میں وہ واقعہ ہوتا، آج ہم 2022 کو ختم کر کے 2023 میں داخل ہو چکے ہیں۔ اس پہ کام شروع ہوا ہے، اور جو سیف سٹی اتھارٹی کے جو حکام ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ابھی کیبلنگ ہو رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہ تقریباً 10,000 کیمراز لگنے ہیں۔ اس کے لیے اگر تمام چیزیں جو کہ ان کے دعووں کے مطابق ہیں کہ کیبلنگ ہو رہی ہے، کھمبے لگ رہے ہیں، کیمرے آ رہے ہیں، اگر اس دعوے کو بھی مان لیا جائے تو بھی اگر یہ اپنی اسی ٹائم لائن پہ بھی چلتا رہا تو یہ اگلے سال کے آخر میں جا کے یا 2025 کے شروع میں جا کے کسی حد تک یہ فنکشنل ہو پائے گا۔ مطلب ابھی بھی 2 سال اس کا کوئی نہیں پتا کہ 2 سال۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو اس وقت قیامت خیز صورتحال اسٹریٹ کرائمز کی، اس ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کے بعد اس میں جو باتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد اس پر کیا ہوگا، کیا ایکشن نظر آئے گا؟ کامران صاحب، اس میں یہ ضرور کہا گیا ہے کہ یہ اس پہ جو ہے وہ اس پہ خاصا زور دیا گیا کہ اعلامیے کے مطابق اس پہ کام کیا جائے، لیکن اس پہ کام تو پچھلے 6 سال پہلے سے شروع کر دینا چاہیے تھا۔ آج کی جو ایپیکس کمیٹی تھی اس میں کم از کم کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت اسٹریٹ کرائم ہے۔ اسٹریٹ کرائم کے تدارک کا جو فارمولا ہے آج اس پہ بات ہونی چاہیے تھی، فارمولا پیش کیا جانا چاہیے تھا۔ یہ جو باتیں ہوتی ہیں کہ ڈرگز اور اسٹریٹ کرمنل کا نیکسس تھا، کیسے توڑا جا سکتا ہے اور کیسے توڑا جائے گا، یہ آج وہاں پہ ڈسکس ہونا چاہیے تھا۔ جو ریپیٹڈ اوفینڈرز ہیں ان کی بات ہونی چاہیے تھی، جو ای ٹیگنگ تھی اس کی بات ہونی چاہیے تھی، جو یہاں پہ دندناتے پھر رہے ہیں ملزمان جن کو اسلحے کا آزادانہ استعمال ہو رہا ہے اور بڑا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے، ایسا نہیں چھوٹا اسلحہ۔ گزشتہ دنوں ایک واردات ہوئی جب
20 से 25 लोगों को एक होटल पर लूट लिया गया। स्टूडेंट्स वहाँ पे बैठे होते, ए लेवल के स्टूडेंट की वो तस्वीर इतनी भयानक है तो उसकी फुटेज कि वो उससे सारा सामान ले लिया गया और वो बहुत देर तक बैठा रहा। बेबसी, लाचारी, ये कराची की वो तस्वीर थी जो कि सबको नज़र आती